बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, पाकिस्तानी बड़ी मुश्किल के साथ अपने मुल्क से निकलने में कामयाब होते हैं, बड़ी मेहनत करते हैं, बड़ी मुशक्कत करते हैं और किसी तरीके से कामयाब होते हैं। पाकिस्तान से निकलते हैं, किसी बैरून मुल्क आते हैं और फिर ना दिन देखते हैं ना रात देखते हैं, दिन रात मेहनत करते हैं, बड़ी मेहनत के साथ अपना एक मकाम, अपना एक मर्तबा बनाते हैं, एक पाकिस्तानी कम्युनिटी बिल्ड करते हैं, चाहे वो अमेरिका के अंदर हो, कनाडा के अंदर हो, ऑस्ट्रेलिया के अंदर हो, इंग्लैंड के अंदर हो या किसी और कंट्री के अंदर हो। लेकिन उसी कम्युनिटी के अंदर से एक पाकिस्तानी शख्स अगर निकलकर सामने आता है, अपनी बददियानती, बद तहजीबी, बद इखलाकी और बदकारी की वजह से अगर वो पकड़ा जाता है और मारा जाता है, तो यकीन जानिए पूरी पाकिस्तानी कम्युनिटी का नाम बदनाम होता है। जिस मुल्क के अंदर ही पाकिस्तानी कम्युनिटी बनी होती है ना, उस मुल्क के लोग इस एक वाकये की वजह से, एक शख्स की वजह से पूरी पाकिस्तानी कम्युनिटी को शक की निगाह से देखने लगते हैं। और ये बात मैं आपसे कर क्यों रहा हूं? क्योंकि इसी तरह का एक खौफनाक किस्म का वाकया रूनुमा हुआ है। एक 48 साल का पाकिस्तानी निजात बंदा, ये कैनेडियन नेशनल था, इसकी इंतहाई दर्दनाक तरीके से मौत वाक़ई हुई है। और जब इसकी तहकीकात हुई ना, तो पता चला कि जब इसकी मौत वाक़ई हुई तब ये खातून के साथ क्या कुछ करने की कोशिश कर रहा था, किस तरीके से उसको बहला फुसला के कनाडा के एक घर के अंदर लेकर आया था। और जब इसकी मौत वाक़ई हुई तब ये पुलिस को मतलूब था। पूरा वाकया आपने सुनना है और पूरा वाकया सुनने के बाद कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करना है, क्योंकि यकीन जानिए जिस भी पेज पर यह खबर लगी हुई है ना, कनाडा में पाकिस्तानी कम्युनिटी बहुत बड़ी तादाद में रहती है, यकीन जानिए पाकिस्तानी इसको बुरा भला कह रहा है, यहां तक कि गालियां भी दे रहा है। अब वाकया क्या हुआ जरा गौर से सुनिएगा। जनाब, तारीख है 9 जनवरी साल 2026, जब यह वाकया रूनुमा हुआ, जुम्मे का रोज है। शाम के तकरीबन 4:15 के करीब एक इतला पुलिस को मिलती है, कनाडा पुलिस को, कि जनाब यहां पर नॉर्थ वेस्ट कैलेगरी का एक इलाका है, एक घर है, यहां पर मारपीट की आवाज आ रही है, चीखम चिल्ली की आवाज आ रही है, घर के अंदर लड़ाई हो रही है। फौरी तौर पर पुलिस उस घर के अंदर जाती है। जब दरवाजा खोलती है तो अंदर एक अजीब और गरीब किस्म का मंजर पुलिस का मुंतजिर होता है। अंदर एक पाकिस्तानी शख्स की लाश बीचों बीच, 48 साल ये पाकिस्तानी होता है, इसकी लाश बीचों बीच पड़ी होती है। घर के बाहर एक खातून जख्मी हालत में होती है और उस खातून के साथ एक ज़ईफुल उमर एक शख्स भी मौजूद होता है। जनाब, फौरी तौर पर उस खातून को पुलिस जो है ना वो अस्पताल मुंतकिल करती है, तहकीकात का आगाज होता है। अब जब तहकीकात में चीजें निकलकर सामने आई है ना, अब आप सुनेंगे आपके पैरों तले जमीन खिसकती भी आपको महसूस होगी। इस 48 साल का जो पाकिस्तानी है उसका नाम है शहबाज अहमद चीमा। ठीक है, ये शहबाज चीमा के नाम से भी कनाडा में पाकिस्तानी कम्युनिटी के नाम पे मशहूर, मतलब पाकिस्तानी कम्युनिटी में ये इस नाम से मशहूर है। अब होता क्या है कि ये इस खातून से जो कि जख्मी हालत में होती हैं और मोहल्ले वाले इस सारे मामले की इतला करते हैं। जनाब, ये खातून और शहबाज साहब ये शायद इंटरनेट पर मिलते होंगे, सोशल मीडिया वेबसाइट्स पर मिलते होंगे, खैर कहां भी मिलते होंगे, लेकिन ये शहबाज अपने आप को एक प्रॉपर्टी डीलर मुतारिफ करवाता है, अपने आप को इंट्रोड्यूस कराता है कि जनाब मैं एक प्रॉपर्टी डीलर हूं और अगर आपको घर किराए पर चाहिए तो मेरे पास बेशुमार घर हैं, मैं आपको किराए पर दिलवा सकता हूं। अच्छा, जो लोग कनाडा, अमेरिका, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं ना, उनको पता है कि भाई किराए का घर लेना बड़ा मुश्किल होता है। ठीक है, वो खातून पाकिस्तानी नहीं होती। जिन खातून के साथ ये सारा वाकया हुआ वो कहती हैं ठीक है मैं मिलने के लिए आ जाती हूं, आप बताइए कौन सा घर है, मैं जाके उसको विजिट करना चाहती हूं। अब ये शख्स बहला फुसला के उन खातून को जिनकी उम्र 30 साल होती है उनको इस घर के अंदर बुलाता है। अच्छा, खातून पहले से तैयारी करती है, उनको पता होता है कि यार कुछ ना कुछ गलत हो जाए तो कम से कम मैं अपने वालिद साहब को तो लेके चलूं। ये क्या करती हैं खातून, अपने वालिद साहब को लेती हैं और 9 जनवरी साल 2026 4:15 के करीब इस इलाके के अंदर, इस घर के अंदर आ जाती हैं। घर काफी ज्यादा बड़ा होता है। अच्छा, होता ये है कि जब घर दिखा रहे होते हैं ना, ये शहबाज जिसकी मौत वाकई हो गई, ये लड़की को घर दिखा रहा होता है, लड़की के साथ उसका वालिद भी होता है, तो वालिद को एक कमरा दिखाने के बाद अचानक ये बातों बातों में बहाना बना के किसी तरीके से उस खातून को दूसरे कमरे के अंदर ले आता है। अब सिचुएशन ये बन गई कि खातून के साथ जो वालिद आए हैं वो दूसरे कमरे के अंदर हैं और शहबाज और ये खातून किसी और कमरे के अंदर मौजूद हैं। शहबाज साहब वहां पर अपनी खबासत दिखाने की कोशिश करते हैं, ये अपनी बदनीयती जाहिर करने की कोशिश करते हैं और उस खातून के साथ छिड़म खानी शुरू करते हैं। आप समझ गए होंगे कि मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूं, क्या बयान करना चाह रहा हूं। वो खातून पर एक जिनसी हमला करते हैं। खातून अपने आप को बचाने की कोशिश करती हैं, चीखती हैं, चिल्लाती हैं और इसी सारी असना के अंदर, अभी डिटेल्स निकलकर सामने नहीं आई, लेकिन इसी असना के दौरान या तो खातून या उनके वालिद साहब ने अपने सेल्फ डिफेंस के तौर पर, यानी अपनी जान बचाने के लिए शहबाज पर हमला किया और फिर वो नीचे गिर गया। ये दोनों भागे भागे बाहर आते हैं।
باہر آنے کے بعد ان کا سامنا ہوتا ہے محلے داروں سے، کیونکہ محلے داروں کو چیخوں کی آواز آتی ہے. یہ محلے داروں کو بتاتے ہیں کہ جناب شہباز نامی اس شخص نے مجھ پر اس طرح کی کام کرنے کی کوشش کی اور ابھی یہ سارا معاملہ ہوا ہے. محلے والے فوری طور پر پولیس کو اطلاع دیتے ہیں اور اس کے بعد پولیس آتی ہے. اب اس کیس کے اندر جو خاتون ہے نا، ان کے اوپر کسی قسم کا کوئی چارج نہیں لگایا گیا. وہ غالباً شاید صحت یاب ہو رہی ہیں یا ہو چکی ہوں گی، ہسپتال کے اندر زیر علاج ہیں. شہباز کی موت واقع ہو جاتی ہے موقع پر ہی. پولیس آتی ہے، اس کی لاش کو اسپتال منتقل کرتی ہے. لیکن یہاں پر کہانی ختم نہیں ہوئی، یہاں پر واقعہ ختم نہیں ہوا. واقعہ ابھی اور باقی ہے. ابھی آپ سننا ہے آپ نے واقعہ. ہوتا کیا ہے، جب پولیس اس کی شناخت کرتی ہے کہ بھائی یہ شخص ہے کون، اس کی آئی ڈی چیک کی جاتی ہے، اس کی شناخت چیک کی جاتی ہے، تو اس کی شناخت شہباز کے نام سے ہوتی ہے، جو کہ نام میں آپ کو بتا چکا ہوں. اب اس کا جب ریکارڈ نکالا جاتا ہے تو پتا چلتا ہے کہ بھائی اس کا پولیس کے ساتھ ایک بڑا طویل قسم کا ریکارڈ ہے. جناب نے غالباً شاید 2013 کی بات ہے، یہ ایک گاڑی دیکھنے کے لیے جاتے ہیں. جب یہ گاڑی دیکھنے کے لیے جاتے ہیں تو گاڑی کے اونر کی گردن پر چھرا رکھ دیتے ہیں اور اس کی بیوی کو کہتے ہیں کہ گاڑی کی چابی دو، پیسے دو، ادروائز آپ کو پتا ہے کہ وہ کیا دھمکیاں ہوتی ہیں. ان کی جو بیگم ہوتی ہے، اچھا یہ بندے نے آ کے سوشل میڈیا پر، بلکہ سوشل میڈیا کیا، کینیڈا کے چینلز پر بیان دیا باقاعدہ. اب یہ آ کے ان کی جو بیگم ہوتی ہیں وہ آ کے پیسے بھی دے دیتی ہیں، چابی بھی دے دیتی ہیں. خیر پولیس کو اطلاع دی جاتی ہے، کورٹ میں کیس جاتا ہے، لیکن کورٹ کے اندر ان کی کنوکشن نہیں ہوتی ہے، ان پر جرم ثابت نہیں ہوتا ہے، ان کو باعزت بری کر دیا جاتا ہے. معاملہ یہاں بھی ختم نہیں ہوتا. اس سے بھی آگے چلیے، جب اس کو مردہ حالت کے اندر پولیس برآمد کرتی ہے، یعنی اس کی لاش جب لیتی ہے، تب اس کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہوتے ہیں. ایک اور کیس، ان پیڈ جو ایک آپ سمجھ لیں فائن ہوتا ہے نا، کسی بھی چیز کا فائن، اس کو انہوں نے پے نہیں کیا ہوتا، تو اس کی وجہ سے پولیس نے اس کے گرفتاری کے وارنٹ جاری کیے ہوتے ہیں اور یہ پولیس کو مطلوب ہوتا ہے. اب جب اس کی یہ حرکات و سکنات سوشل میڈیا پر نکل کر سامنے آئی، یعنی پاکستانی کمیونٹی، کینیڈا کے اندر بہت بڑی تعداد میں پاکستانی کمیونٹی ہے یار، انگلینڈ میں، امریکہ میں، ہر جگہ کے اندر ماشاءاللہ پاکستانی ہیں اور اپنی محنت کے ساتھ، دن رات محنت کر کے، دیانتداری کے ساتھ انہوں نے ایک مقام بلڈ کیا ہے اپنا. ٹھیک ہے، سب نے محنت کی ہے. بنا محنت کے ان ممالک کے اندر کوئی چل نہیں سکتا. سب محنت کرتے ہیں، دن رات محنت کرتے ہیں، اپنا ایک مقام، اپنا ایک مرتبہ بناتے ہیں. لیکن اس کے بعد جب اس طرح کے لوگ نکل کر سامنے آتے تو یقین جانیے پوری پاکستانی کمیونٹی پر سوالات کھڑے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اب جب میں سوشل میڈیا پر کچھ پیجز پر یہ خبر دیکھ رہا تھا تو اس کمیونٹی کے جو پاکستانی کمیونٹی ہے کینیڈا کے اندر، وہ خود اس کو برا بھلا کہہ رہے تھے آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے پوری کمیونٹی کا نام بدنام ہوتا ہے. اب آپ کی اس خبر کے بارے میں کیا رائے ہے؟ میں چاہوں گا کہ آپ نے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، لیکن جانے سے پہلے ایک گزارش ہے، اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سلمان مرزا اسٹوڈیو کے نام سے نیا چینل ہے، آپ کے پیار، آپ کے سپورٹ، آپ کی ساتھ کی ضرورت ہے. اس کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا اور پاکستانی کمیونٹی کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. مین وائل اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.